अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अरबाब चाडियो। एमकेएम पाकिस्तान में एक बार फिर ओहदों के हवाले से रसाकशी शुरू हो गई है, बल्कि एक सुलगती हुई चिंगारी जो है वो मुख्तलिफ मामलात में भड़कती हुई नजर आ रही है। एमकेएम पाकिस्तान में हाल ही दिनों में एमकेएम के एक रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल के उस बयान के बाद थोड़ी सी शिद्दत आई, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की ये या दुनिया की ये वाहिद पार्टी है जिसमें सिर्फ एक ही ओहदा है, वो है जो है खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के पास जो ओहदा है वो सिर्फ उनका ही ओहदा है, बाकी कोई ओहदे नहीं। जिसके बाद एमकेएम की क़यादत जो है वो इस मामले को ख़त्म करने यानी इस सूरत-हाल को थोड़ा सा हल्का करने के लिए आपस में मिल बैठी, जिसमें उसी इजलास में खुसूसी तौर पर जो है गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सौरी भी गए और इससे पहले जो है वो जिन ताकतों ने जोड़ा था उन्होंने कुछ पैगामात भी भेजे, जिसके बाद जो वो धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस मुतवक्का थी वो नहीं हुई और ये हुआ कि चलो हम जो है वो एक तंजीमी कमेटियां बना देते हैं। जिसके बाद तकरीबन कोई 25 तंजीमी कमेटियां बनी, लेकिन एक तंजीमी कमेटी पर जो है वो यूं कहा जाए कि पाक सरजमीन पार्टी से आए हुए उन दोस्तों की सुई अटक गई। अब जो वो सुई अटक गई है, उस सुई के अटक जाने के बाद आपको पता है कि कोई भी घड़ियाल चल रहा हो, वो जब सुई अटक जाती है तो पता चलता है कि या तो उसका सेल खत्म हो गया है, या उसकी बैटरी मान पड़ गई है, या उसकी मशीनरी में थोड़ी खराबी हो गई। अब ये जो सुई अटक गई, इस सुई ने जो है एक ऐसा आज मंजर दिखाया एमकेएम के मरकज बहादुराबाद में कि कुछ कारकुनान वहां पहुंचे और वहां उन्होंने आकर नारेबाजी शुरू की और गालिब इम्कान और शायद इम्कान नहीं बल्कि कुछ लोगों का ये जो कि मुबस्सरीन है जो कि एमकेएम पर गहरी नजर रखते हैं, उनका ये वाज़ेह कहना है कि इन कारकुनान में बड़ी तादाद पीएसपी यानी साबिक पाक सरजमीन पार्टी से ताल्लुक रखने वालों की थी। यानी इससे ये वाज़ेह होता जा रहा है कि जो पाक सरजमीन पार्टी से लोग आए थे वो अब इन मामलात में जो है वो खुश नजर नहीं आ रहे, जिनमें वो चाहते हैं कि तंजीमी मामलात में उनको ज्यादा जो है वो असर रसूख हासिल हो जाए। आपको पता है कि 12 जनवरी गुज़श्ता साल जब एमकेएम के मरकज बहादुराबाद के करीब लान में एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें पीएसपी मर्ज हुई एमकेएम पाकिस्तान में, और उसके बाद एक अहम शख्सियत जो है वो आमिर खान जो गायब हुए तो अभी तक मंजर आम पे नहीं है। उनको एक दो दफा गवर्नर हाउस में जरूर देखा गया और उस दौरान जो है जब पूछा गया गवर्नर कामरान खान टिस्सौरी से कि क्या आमिर खान के कोई इख्तलाफात चल रहे हैं, तो उन्होंने इन तमाम बातों की तरदीद की थी, बल्कि उन्होंने कहा था कि वो उन्होंने हलीम की दावत दी है अपने घर पे और ज़बरदस्त किस्म के पाए और हलीम उनको खिलाए गए थे। फिर यही दावत जो है शायद आमिर खान की गवर्नर हाउस में हुई। इस वक्त गवर्नर हाउस और अगर पीएसपी के उन जो पीएसपी के लोग आए उनके दरमियान कुछ तनाव पाया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि जो पाक सरजमीन पार्टी की लीडरशिप थी जो कि अब एमकेएम के में ही इस वक्त शामिल है, उनका और जो है वो शायद गवर्नर सिंध के दरमियान जो है वो जो फ्रीक्वेंसी है वो मिलती नहीं है। हालांकि गवर्नर सिंध जो है इस वक्त जिस तरह एमकेएम की गवर्नर हाउस में नुमाइंदगी कर रहे हैं उसके बारे में मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि दुनिया देख रही है। बहरहाल एमकेएम के हालिया कारकुनों के आज के एहतजाज के बाद यह बात वाज़ेह हो गई कि ओहदेदारों को कारकुनों की फिक्र नहीं है, बल्कि उनको अपने ओहदे चाहिए और ओहदों के वजह से उनके दरमियान एक जंग सी छिड़ गई है और ये जंग जो है अब चलती रहेगी, क्योंकि ये पहली बार तो हुआ नहीं है। जब से गुज़श्ता साल 12 जनवरी के बाद अगर गिना जाए तो तकरीबन 1 दर्जन के करीब इख्तलाफी बयानात और इस तरह की हल्की फुल्की जो है मौसीकी चलती रही है। मेरे ख्याल में फिल्म तो शायद अब पीछे होगी, क्योंकि फिल्म बनाने वालों ने या इस पूरी फिल्म के हिदायतकारों को पता है कि इस पूरी फिल्म के हिट होने का सबब क्या होगा, ये फिल्म कितने देर सिनेमाओं तक चलेगी। लेकिन इससे पहले जो है इस फिल्म के मुख्तलिफ जो ट्रेलर या हिट गाने जो है जैसे जैसे जारी होते हैं तो लोगों को तजस्सुस बढ़ता जाता है कि आखिर इस पार्टी में हो क्या रहा है। एक सबब यह भी है कि जिन्होंने इस पार्टियों को चू चू के मुरब्बों को जोड़ के रखा हुआ है वो भी शायद किसी हद तक चाहते हैं कि ये सब एक पेज पर रहें लेकिन हमारी मर्जी से रहें।
یعنی رہیں ضرور لیکن ہماری مرضی سے رہیں, خود مختار ان کی مرضی نہ ہو, اور کہیں نہ کہیں وہ ان تضادات کا فائدہ لے کر یعنی مختلف وقتوں پر اپنی ہدایات جاری کرتے رہے ہیں. حالانکہ وہ کچھ اور کہتے رہے ہیں, لیکن ہم وہ کیوں کہیں, کیونکہ اس محفل میں ہم تو تھے نہیں, تو ہم کیوں کہیں کہ ایسا ہے. لیکن جو خبریں اس محفل سے باہر آ رہی ہیں ان میں بہت کچھ پوشیدہ ہے, بہت کچھ راز ہے, کیونکہ ہم اس پورے ویلا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں ایم کیو ایم کے درمیان کوئی اختلافات کی وجہ بن رہا ہوں یا میں ایم کیو ایم کے اختلافات کو ہوا دے رہا ہوں. میرا یہ کام نہیں ہے. میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان جو کہ ایک وہ ستارہ جو کہ آسمان سے ٹوٹا اور کھجی پہ اٹکا, اور اس کے بعد جو ہے کھجی میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے اس کو سرزمین یعنی پاک سرزمین پر لا کر سرزمین پہ لایا, اور انہوں نے پھر ایک مرچ کرایا. مرچ کے بعد جو ہے صورتحال ابھی تک یہ ہے کہ انہوں نے دل سے ایک دوسرے کو قبول نہیں کیا. بیانات کی حد تک بھی صورتحال آتی ہے, اور ہر کوئی اس انتظار میں ہے کہ خالد مقبول صدیقی جو ہے کب خدا نخواستہ ادھر ادھر ہوں تو وہ اس عہدے کے لیے خود کو جو ہے وہ سپرسیڈ کرے اور خود اس عہدے پر آ جائے. یہ نیت جو ہے یہ حقیقت میں جو ہے اس وقت آئے گی جب خالد مقبول صدیقی صاحب اللہ نہ کرے کسی کی زندگی یا کسی کے, کیونکہ بیمار تو ہر کسی کو ہونا ہے, لیکن ہم نہیں چاہیں گے کہ ہماری زبان سے نکلے ہوئے جملے سے خالد مقبول صدیقی یا مصطفیٰ کمال یا گورنر سندھ یا ان لوگوں کو تکلیف پہنچے جو لوگ اس صورتحال کو فیس کر رہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ پارٹی کے اندر عہدوں کی جنگ ہے, اور جن کمیٹیوں پر اختلافات کی خبریں ہیں وہ کمیٹیاں بہرحال بنائی تو پارٹی نے ہیں, اور پارٹی کے حوالے سے کیونکہ اس وقت سب سے زیادہ مضبوط اگر پارٹی کے اندر ہیں تو وہ ہیں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی, جس کو چاہتے ہوئے بھی کوئی بھی لیڈر ہٹانے کی پوزیشن میں نہیں ہے, کیونکہ وہ کوئی مطلب لاوارث نہیں ہے. یہ سمجھ جائیں لاوارث نہیں ہے, اس کے وارث ہیں. تو جن کے وارث ہوتے ہیں تو لہذا ان کی جو ہے جڑیں مضبوط ہوتی ہیں, اور شروع سے ہی خالد مقبول صدیقی جو ہے وہ طلبہ یعنی یونیورسٹی کے دور سے لے کر ابھی تک جو ہے وہ اپنی پارٹی میں ایک مضبوط پوزیشن رکھے ہوئے ہیں. لیکن آج کے بہادر آباد میں ہونے والے اس احتجاج کے بعد جو ہے بہت ساری چہمگوئیاں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں. یہ خبریں جو ہے وہ آگ کے یعنی جنگل میں آگ کی طرح یہ خبر جو ہے وہ پھیل گئی ہے کہ ایم کیو ایم میں اختلاف ہے. یہ بات ماننی پڑے گی, ایم کیو ایم اختلافات کا شکار ہے, یہ بات ماننی پڑے گی. ایم کیو ایم وقت پہ وقت اپنے اختلافات کو اپنے پارٹی جلاسوں میں یا مختلف انٹرویوز کے ذریعے باہر نکال کے آتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ یاری لائی بے قدرہ نال یاری تے ٹوٹ گئی تڑک کر کے والا جو ہے وہ عنصر غالب ہو جاتا ہے, یا میسج آ جاتا ہے, یا لوگ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایم کیو ایم نہ تو خود مختار ہے, نہ ایم کیو ایم آزاد ہے, نہ ایم کیو ایم کی آزادی سے فیصلے ہوتے ہیں. ایم کیو ایم کہیں نہ کہیں سے تو ڈکٹیشن لے رہی ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں تو اس کے فیصلوں کا اختیار کسی اور کے پاس ہے, اور کہیں نہ کہیں ایم کیو ایم جو ہے وہ اس صورتحال میں جو ہے وہ تسلیم کر لیتی ہے, جناب ہم حاضر ہیں, ہم جو حکم ہوگا ہم کر لیں گے. لیکن ایم کیو ایم کے جو مختلف معاملات ہیں ان میں کارکنوں سے ہماری ہمدردی ہے, کیونکہ کارکن تو بہرحال محسوم ہوتا ہے, کارکن تو دعا کرتا ہے کہ اس کی پارٹی مضبوط ہو, کارکن تو چاہتا ہے لیڈرشپ اچھی ہو, صحت مند ہو, کارکن تو چاہے گا کہ پارٹی میں وہ محنت تو کارکن ہی کرتا ہے, لیڈر آ کر کرسیاں کارکن لگاتا ہے, جھنڈے کارکن لگاتا ہے, جو ہے وہ چندے کارکن جمع کرتا ہے, کارکن ہی جو ہے چاکنگ کرتا ہے, کارکن ہی جب فلیگ اٹھا کر یوں کرتا ہے, کارکن ہی جو ہے وہ اسٹیج کو سجاتا ہے, کارکن ہی نعرے مارتا ہے, کارکن ہی لوگوں کو لے کے آتا ہے, آخر میں لیڈرشپ آ کر خطاب کرتی ہے, دعوے دار خطاب کے بعد گھر چلی جاتی ہے. پھر کارکن کیسے گھر جاتا ہے کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. جب یہ پتہ لگ جائے نا پھر ہم سے بات کیجیے گا. خدا حافظ.